बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम अपने उर्दू की दरसी किताब का सबक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और चरवाहा की बुलंद ख्वानी करेंगे, जो कि सफ़ा नंबर 87 पर है। चलें अब हम अपनी बुलंद ख्वानी शुरू करते हैं और बीच में जैसे जैसे मुश्किल अल्फाज आते रहेंगे मैं आपको उसके मतलब बताती रहूँगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और चरवाहा, ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की एक तरह से किस्सा है। और चरवाहा कहते हैं बकरियां चलाने वाले को। एक रोज़ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहीं तशरीफ़ ले जा रहे थे। रास्ते में आपने एक चरवाहे को देखा। चरवाहे कहते हैं बकरियां चलाने वाले को, जो मोहब्बत इलाही कहते हैं खुदा से मोहब्बत में मगन, यानी मस्त। मगन मीन्स अल्लाह ताला से यूँ बातें कर रहा था कि ए मेरे महबूब खुदा, मेरे पास आकर बैठ, मुझसे बातें कर, मैं तेरे पाँव धो धो कर पीऊँगा और कदम चूमूँगा, तुझे नहलाऊँगा, अच्छे अच्छे कपड़े पहनाऊँगा, नरम खुदार बिस्तर तेरे लिए बिछाऊँगा, दूध पिलाऊँगा, अच्छे अच्छे खाने खिलाऊँगा और तू सो जाएगा तो तेरे पाँव दबाऊँगा। इसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहीं तशरीफ़ ले जा रहे थे कि रास्ते में उनके एक चरवाहे से मुलाकात हुई, बकरियां चलाने वाले से। वो मोहब्बत इलाही में यानी अल्लाह से मगन ऐसे बातें कर रहा था कि बिल्कुल गुम था कि मैं तुझे पास बैठाऊँगा, कपड़े पहनाऊँगा, नहलाऊँ धुलाऊँगा, अच्छे अच्छे खाने खिलाऊँगा, नरम सा बिस्तर दूँगा और तेरे पाँव दबाऊँगा। इस कदर मगन था बातों में कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम सोचने लगे कि ये किससे बातें कर रहा है। चरवाहा अपनी मगन में मस्त इस तरह की बातें कर रहा था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ये बातें सुनकर चरवाहे से पूछा कि तुम किससे ये बातें कर रहे हो? तुम्हारा वो महबूब कौन है जिसकी तुम इस तरह खिदमत करना चाहते हो? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बात सुनकर चरवाहा बोला, जनाब, मेरा महबूब मेरा खुदा है। मैं अपने खुदा से बातें कर रहा हूँ। ये सारी खिदमतें मैं उसी की करूँगा। यहाँ पे जब चरवाहे की बातें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सुनी तो उन्होंने सोचा कि ये इतनी सारी खिदमत किसकी करेगा। चरवाहा ने से जब पूछा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने तो चरवाहे ने बताया कि ये सारी खिदमतें मैं अपने महबूब खुदा यानी अल्लाह ताला की करूँगा। चरवाहे का जवाब सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, अरे नादान, तौबा कर तौबा, तुम्हारी बातें अल्लाह ताला के मुतालिक सरासर कुफ्र हैं। कुफ्र कहते हैं शरीक, किसी के साथ शरीक करना, और अल्लाह ताला के साथ अगर हम किसी को शरीक करते हैं तो ये कुफ्र में आ जाता है। ए बेखबर, अल्लाह ताला तो इन सब बातों से पाक है। ये तुम क्या कह रहे हो? तौबा करो और ऐसी बातों से खुदा से पनाह मांगो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब ये बातें सुनी और उन्हें पता चला कि ये सब बातें जो है वो एक चरवाहा जो है वो अल्लाह ताला के बारे में कर रहा है, तो उसने कहा कि अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक करना तो कुफ्र है। अल्लाह ताला से माफ़ी मांगो और अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगो। चरवाहे ने जब ये डांट डपट सुनी तो डर गया। सोचने लगा, हाय मैंने क्या किया? मैंने तो ये सब बातें मोहब्बत में की थी। मुझे क्या खबर थी कि ऐसी बातें अल्लाह ताला के हरगिज़ लायक नहीं। ये सोचकर वो कुछ ऐसा डरा कि वहाँ से उठकर वहशत के आलम यानी खौफ में डर गया। वो बहुत ज़्यादा वहशत के आलम में दौड़ा और जंगल में चला गया और जंगल में जाकर उसी डर से रोने लगा। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने चरवाहे को डांटा, चरवाहा एकदम घबरा गया कि मैंने अल्लाह ताला के बारे में ऐसी बातें कर दी, अब अल्लाह ताला मुझे बहुत सा गुनाह देगा। वो परेशान हो गया और इतना खौफज़दा हो गया कि वो दुनियावी काम सारे छोड़ के जंगल की तरफ भाग गया और वहाँ जाके छुप के रोने लगा। इधर चरवाहा जंगल की तरफ भागा और उधर हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम वही लेकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और फरमाए और कहा, हुजूर, अल्लाह ताला फरमाता है, ये आपने क्या किया है?
میرا وہ طالب صادق ہوتا ہے چاہنے والا، صادق سچا چرواہا میری محبت میں یہ سب باتیں کر رہا تھا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ساری باتیں سنی اور ان کو پتہ چلا کہ یہ ساری باتیں چرواہا ایک ہمارے اللہ تعالیٰ کے بارے میں کر رہا ہے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو سمجھایا کہ یہ سب باتیں تو کفر ہیں اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا جو ہے وہ بہت سخت گناہ ہے۔ اب تم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو اور پناہ مانگو کہ اس طرح کی غلطی تم نے کری ہے۔ جب چرواہا چلا گیا ڈر اور خوف کے مارے، جا کے جنگل میں رونے لگا، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس وحی دے کے بھیجا اور فرمایا کہ تم نے کیا کیا، وہ تو میرا بندہ مجھ سے محبت میں مگن ہو کے یہ باتیں کر رہا تھا، اسے تو کچھ خبر ہی نہیں تھی دنیا کی، بس وہ تو اپنی محبت کا اظہار مجھ سے اپنے لفظوں میں کر رہا تھا۔ اب پیج نمبر 88 پہ آ جاتے ہیں۔ میں اس کی باتیں سن رہا تھا اور میں جانتا تھا کہ اسے مجھ سے محبت ہے، لیکن ان باتوں سے میرا پاک ہونا اس کے علم میں نہ تھا۔ یہ باتیں اس کی زبان پر تھیں اور نیت اس کی ٹھیک تھی، دل اس کا میری محبت سے معمور تھا، معمور کہتے ہیں محبت سے بھرا ہوا تھا۔ اے موسیٰ، تم نے اس کے لفظوں کو دیکھا لیکن اس کی نیت کا کچھ خیال نہیں کیا، میں لفظوں کو نہیں دل کو دیکھتا ہوں۔ اے موسیٰ، میں نے تجھے اس لیے معبود یعنی نبی کا مطلب ہے معبود فرمایا ہے کہ تم اب میرے بندوں کو میرے ساتھ ملاؤ، لیکن تم تو میرے بندوں کو مجھ سے بھگانے لگے ہو۔ جاؤ اسے جنگل سے واپس لا کر ہماری خوشنودی کا پیغام سناؤ۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے چرواہے کو ڈانٹا، چرواہا ایک دم گھبرا کے جنگل کی طرف بھاگ گیا اور وہاں جا کے چھپ کے رونے لگا، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھیجا اور ان سے کہا کہ جاؤ اس کو ہماری خوشنودی کا پیغام دو کہ ہمیں اس کی محبت کا انداز اچھا لگا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت موسیٰ سے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ دلوں کے حال جانتا ہے، وہ لفظوں کو نہیں دلوں کے نیتوں کو جانتا ہے۔ نیتوں کو جانتا ہے۔ اور اس کا دل میری محبت میں مشغول تھا، وہ مجھ سے بے انتہا محبت کرتا ہے۔ اب تمہیں جو معبود بنایا گیا ہے وہ اس لیے بنایا گیا ہے تاکہ تم جو ہے لوگوں کو میری طرف راغب کرو، دین کی طرف راغب کرو، نہ کہ تم ان کو ڈرا کے بھگا دو۔ جاؤ اسے ہماری خوشنودی کا پیغام دو کہ اللہ تعالیٰ کو اس کی محبت کا انداز پسند آیا ہے۔ مشق کی طرف آ جاتے ہیں۔ اس میں سوال جواب ہیں۔ اس میں اچھا ایک سوال کیا گیا ہے، اس حکایت سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اس حکایت سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری صرف ظاہری محبت نہیں بلکہ ہمارے دلوں کا حال جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ ہمارے دل میں کیا ہے اور ہماری نیت کیا ہے۔ اگر ہمارے دل میں اچھی باتیں ہوتی ہیں تو اللہ تعالیٰ وہ بھی جانتا ہے، اور بری باتیں ہوتی ہیں تو وہ بھی جانتا ہے۔ اس کے الفاظ معنی، MCQs اور سب میں نے جو ہے وہ اس کا کام، اس سبق کا تمام کام آپ کو واٹس ایپ نمبر پر آپ کو PDF کر دیا جائے گا۔ سارا کام کر کے آپ اپنے اسکول کی کاپی جمع کروائیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ یہاں میری بات ختم ہوئی، اور انشاءاللہ اب آپ سے اگلی کلاس میں ملاقات ہوگی۔